बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आमीन। ख़वातीन हज़रात, आप देख रहे हैं कुतुब ऑनलाइन और मैं हूँ बिलाल कुतुब। और अगर आपको मैं एक तज़िया पेश करूँ तो आपको ये बात बड़ी क्या कहना चाहिए, हैरत में तो डालनी चाहिए। हम आम तौर पे जो है वो वेस्ट के साथ अपने आप को कंपेयर करते हैं, और ख़ास तौर पे हम अपने दुश्मन जिन गैर मज़हबों को समझते हैं उनमें से एक मज़हब जो है, उसकी मैं स्टैटिस्टिक्स एक मुल्क की दे रहा हूँ जिसकी कि मैं कंपैरेटिवली नाम नहीं लेना चाहता, छोड़ दीजिए नाम को। लेकिन वो गैर मुसलमान जो हैं उनके यहाँ अगर स्टैटिस्टिकली देखें तो एक साल में 72 बुक्स रीडिंग की एवरेज है। 72 किताबें जो हैं उनके बच्चे जो हैं, अवाम जो है, और वो कोई ज़्यादा लोग नहीं हैं, वो लाखों में हैं, करोड़ों अरबों में नहीं है मुसलमानों की तरह। 72 बुक्स पढ़ते हैं वो एक साल में। और अगर आप पाकिस्तान की एवरेज बुक पब्लिकेशन और बुक रीडिंग हैबिट का एक तजिया करें, इसके अंदर किताबें जो छपती हैं इनमें अखबारात भी शामिल कर लें, तो पाकिस्तान में एक एवरेज आदमी यानी कि 23-24 करोड़ में एक एवरेज आदमी एक साल में सिर्फ 6 मिनट पढ़ता है। अब गौर फरमाइए कि कितना बड़ा फॉलो करना चाहते हैं आप उन ममालिक को, और कितना कम फॉलो कर रहे हैं हम उन ममालिक को जिनको कि हमें करना चाहिए। लेकिन दूसरी तरफ जहाँ सोशल एलिमेंट्स आते हैं वहाँ कमाल बात है, जिसे कहना चाहिए ना कि जो वारे का दीन आता है वो हम कबूल कर लेते हैं। वेस्ट के अंदर जो एवरेज एज इस वक्त मैरिजेबल है, जिसमें कि लोग शादी करते हैं, वो 30+ है। अर्ली मैरिजेस, लिविंग रिलेशनशिप ज़रूर हैं, लेकिन मैरिज एज जो है वो 30+ है। और बदकिस्मती के साथ ऐसा है कि पाकिस्तान में इसमें 72 बुक्स और 6 मिनट वाला फासला ख़त्म कर दिया। हमने उनको एज़ इट इज़ फॉलो करना शुरू कर दिया जिस तरह के वो करते हैं। लेकिन यहाँ पर मैं ये कहूँ अगर, तो गुनाहगार ठहरूँगा कि क्या पाकिस्तान में लिविंग रिलेशनशिप्स नहीं है? इसका जवाब आप खुद दीजिएगा, मैं इस पर खामोशी इख्तियार करता हूँ। क्या हमारे यहाँ अर्ली मैरिजेस का कॉन्सेप्ट ख़त्म हो गया है? अब लेट मैरिजेस हमारे यहाँ क्यों हो रही हैं और इनकी वजूहात क्या हैं? इन पे बात करेंगे। हमारे साथ कराची से शहनाज आपा होंगी, मिसेस खान के नाम से मशहूर हैं। लाहौर में हमारे साथ डॉक्टर ज़ियाउल्लाह शाह बुखारी हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। हमारे साथ सना मनीर है। अस्सलाम वालेकुम, खैरियत से हैं आप? अग्री तो करती हैं ना कि लेट मैरिजेस हैं इस माशरे में? बिल्कुल। और हमारे साथ इंतहाई मोहतरम शाहीन अख्तर हैं, फैमिली काउंसलर। बहुत शुक्रिया आपका। आपकी इजाज़त से शहनाज आपा आपसे बात शुरू करता हूँ। शहनाज आपा, आपको लगता है कि पिछले 30 साल का अगर आप स्टैटिस्टिक्स लें, 20 साल का स्टैटिस्टिक्स लें, डेटा लें, तो अब जो मैरिजेस की एज है ये ज़्यादा बढ़ गई है, उम्र ज़्यादा में जाके लोग शादी करते हैं, ये बात सच है? बिल्कुल सच है, बिल्कुल सच है। अब तो ये 27-28 कम से कम मिनिमम 30-32-35 साल की लड़कियां आम हो रही हैं। अच्छा। और लड़के वाले कह रहे हैं अरे भाई मिसेस खान इतनी बड़ी, बहुत एको हो रहा है, इतनी बड़ी लड़की दिखा रहे हैं, अरे देखो तो वो किस पोजीशन पे बैठी हुई है, CEO बनी हुई है, वो AVP बनी हुई है, वो VP बनी हुई है, बड़ी अच्छी पोजीशंस पर है, बड़ी डेडिकेटेड है, बड़ी हार्ड वर्किंग है, और आदमी से ज्यादा काम कर रही है। आदमी तो उठकर जाएगा, सिगरेट पीने जाएगा, बाथरूम जाएगा, नमाज पढ़ने जाएगा, टाइम खत्म कर देगा। औरत कम से कम अपनी प्लेस पे सीटेड है, अपना ऑनेस्टली काम कर रही है, उसको देखो तो क्या जगह मिल रही। फिर उनके दिमाग ऊंचे हो जाते हैं, फिर वो कहते हैं ये क्या मिसेस खान 3rd क्लास लड़का दिखा दिया है, इसमें तो कोई कॉमन सेंस ही नहीं है। मैंने तो इसका इंटरव्यू लिया। लड़के नहीं इंटरव्यू लेते ये घर वाले। आजकल तो लड़कियां कहती हैं हम बात करके देखते हैं कि कंपैटिबल है भी या नहीं ये बंदा हमारे साथ। वो उसको 0 करके माइनस करती रहती हैं और बढ़ा देती हैं, नेयरिंग 40 हो जाती हैं। बस मैं तो बहुत ताज्जुब से देख रही हूँ ये हो क्या ये तो कोई ड्रामा। मिसेस खान, आज से 20 साल पहले मैरिजेस की एज क्या थी? आज से 20-25 साल पहले अगर लें, हाँ 24-25 तो थी कम से कम। जरा सी लड़कियां कंप्लीट करती थी स्टडीज, माँ बाप को फिक्र होती थी हाय मगरों लथे जर से बोझ उतरे जो हमारे ऊपर है। अच्छा। एक बोझ ये होता है ना बच्ची का बोझ, नॉट इन अ रॉन्ग सेंस, नॉट इन अ नेगेटिव सेंस। ये अल्लाह ताला की तरफ से फरमान है कि इनकी जल्द से जल्द शादियां करो। वो भी बल्कि ज्यादा एज हो जाती है 20-22 साल में। मैं तो कहती हूँ कर दो, पढ़ते पढ़ते कर दो। अगर उसका दिल होगा, अगर शौक होगा, अगर उसके किस्मत में होगी वो पढ़ लेगी। तो ये है कि ये बहुत ज्यादा बहुत ही बुरी बात है कि हम बच्चों को बिठाए रखे और काकियां समझे। बाप तो काकी समझता है। लेकिन शहनाज आपा, इसमें सिर्फ लड़कियां तो नहीं बैठी हुई ना, लड़के भी बैठे हुए हैं। लड़कों की उम्र भी ज्यादा होती है अब शादी। अब 30-32 साल की लड़की से 28 साल का लड़का तो शायद शादी ना करे या कम मुमकिन हो। वो 40-45 का होगा, वो फिर अपनी एज की वजह से रिजेक्ट हो जाएगा।
हाँ, फिर लड़कों के लिए भी बड़ी प्रॉब्लम हो जाती है, ज़रा वो 35 से अबव हो जाते हैं, 35-36 से, फिर उनके लिए भी बड़ी सख्त प्रॉब्लम्स हो जाती है। फिर उनको भी अम्माओं को SMC की, डाव की और आगा खान की डॉक्टर चाहिए होती। मैंने कहा क्यों, हमदर्द की लड़की क्या डॉक्टर नहीं होगी क्या, वो उसको ग्रेड 17 नहीं मिलेगा, क्या बात करती हैं वो। फिर हमें स्पीचलेस कर रही होती हैं, कहती है नहीं भाई हमारे बेटे की डिमांड ये है। फिर उसके साथ साथ खूबसूरती भी चाहिए होती है। फिर और डिफेंस वाले तो निकलते नहीं, वो समझते हैं गुलशन की दिखा दी मैंने, कोई गुनाह कर दिया। हाय मिसेस खान, हमारी बच्ची नॉर्थ कराची में एडजस्ट होगी। कहाँ भाई आप कहाँ भेज रही हैं? अरे हमारी लड़की डिफेंस में बैठी हुई, क्या नॉर्थ कराची में जाएगी, गुलशन में एडजस्ट होगी? क्या बात कर रही है? क्यों उधर इंसान नहीं है? उधर ज्यादा पढ़े लिखे इंसान है, उधर इंसानियत ज्यादा है। डिफेंस में तो आवारगी है, बदमाशी है उधर। तो वो तो मिसेस खान, ये बात बड़ी हैरत वाली है कि इलाके जो हैं बांटे हुए हैं लोगों ने, और इस पे भी मैरिज का सिलेक्शन होता है कि कौन गुलबर्ग से है, कौन डिफेंस से है, कौन वॉल सिटी से है। इस पे भी डिफेंस, ये भी फैसला करने के लिए चीज़ है। अरे भाई, तुम्हारा अगर लड़का पढ़ा लिखा है, जीनियस है, कंप्यूटर इंजीनियर है, अपना ऑनलाइन जॉब कर रहा है, कल वो उधर से उठकर तुम्हारे पास आ जाएगा डिफेंस में, कर तो लो। क्यों बूढ़ी हो रही हो, क्यों टाइम वेस्ट कर रही हो? तुम्हें तो अभी अकल नहीं है, फिर बाद में 6-8 साल बाद अकल आती है। मैं कहती हूँ क्यों, तुम्हें बताया था ना वो लड़का, तुम्हें याद है? तुमने क्यों रिजेक्ट किया था? आज वो लड़का यहाँ बैठा हुआ है और तुम फिर वहीं है हो ना प्लेस्ड। वो लड़का तो यहाँ बैठा हुआ है, वो तो चला भी क्या डिफेंस से भी आगे चला गया, अमेरिका चला गया और डॉलर्स में बना रहा है वो वहाँ पे। उसकी अपनी का फॉर्म्स हैं, सब कुछ है। फिर वो सर पकड़ के बैठी होती हैं, या अल्लाह हमने क्या किया। मैंने कहा क्या हुआ, नॉर्थ कराची का लड़का था। मिसेस खान साथ रहिएगा, मैं डॉक्टर ज़िया साहब को शामिल कर दीजिए। सब एक इस्लामी माशरा है हमारा। एक तो मुझे यही बात बड़ी बुरी लगी थी, मैं ईमानदारी से कह रहा हूँ, जब ये कानून बना के 18 साल से पहले शादी नहीं की जा सकती। भी कोई 16 साल में 17 साल में करना चाहता है तो उसकी इजाज़त होनी चाहिए, क्यों नहीं इजाज़त, जबकि एक माशरा भी इस्लामी है। फिर इस माशरा जो कि इस्लामी हो और इस्लामी रवादारी भी हो, इस माशरे में अगर शादियाँ लेट हो रही हों तो आपके ख्याल में बदगुमानी करनी चाहिए मुझे या नहीं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जहाँ तक ताल्लुक़ है शादी बरवक़्त करना, इसके लिए तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें इरशाद फरमाया है। ख़ुद कुरान में अल्लाह फरमाते हैं कि फ़नकिहू मा ताब लकुम मिन निसा मसना व सुलासा व रुबा, कि अल्लाह पाक ने हुक्म दिया है और ये फ़र्ज़ है। वल अम्रु लिल वजूब, बग़ैर किसी करीना सारफ़ा के ये जो अमर होता है अल्लाह पाक का, वो फ़र्ज़ियत के लिए होता है, वाजिब है हमारे ऊपर। और नबी पाक फरमाया कि मन इस्तता मिनकुम बाद फ़लियतज़व्वज, यहाँ भी आपने हुक्म दिया है कि जो इस्तात रखता है उसको शादी फ़ौरन करनी चाहिए। लेकिन यहाँ एक बात मैं वाज़ेह करता हूँ, जो अभी आपने 18 साल की बात की, 18 साल से पहले की बात, कि मुआशरती जो मसाइल होते हैं ना, उनको सामने रख कर बड़े अगर कोई पॉलिसी तय कर लें, कोई कानून बना लें, कानून साज़ी कर लें, तो उसकी पासदारी करना भी दीन है। चूँकि यहाँ 18 साल से पहले की जो पाबंदी लगाई गई वो इसलिए कि बाद को बच्चे मैच्योर नहीं होते, 16 साल की उम्र में, 15 साल की उम्र बेशक बालिग हो जाते हैं, लेकिन घर भी तो आखिर संभालना है। किसी की बेटी लाकर आपने घर जब कायम करना है तो उस रियासत को, उस निज़ाम को चलाने के लिए उसके अंदर अहलियत भी होनी चाहिए, इस्तिताअत भी होनी चाहिए। और अल्लाह नबी पाक ने खुद फरमाया मन इस्तता मिनकुमुल बात, इस्तिताअत की बात की गई। और इस हमने कौमी तौर पे फैसला किया कि 18 साल में इस्तिताअत आ जाती है। अब ये एक तजर्बा कह लें, मुशाहदा कह लें, उन्होंने एक अंदाज़ा लगाया, एक तखमीना है। बाज़ औक़ात कि इंसान के अंदर 18 साल से पहले भी हो सकती है अहलियत, और बाद के 20 की उम्र के तक भी नहीं हो सकती। 18 साल में वो इसी के अंदर होगा जी। तो इसलिए वो 18 साल की उम्र एक अंदाज़ा लगाया गया किस उम्र तक। तो बाहर क्या हमें इसकी पासदारी करनी चाहिए और इसको बिल्कुल मैं समझता हूँ हदफ नहीं बनाना चाहिए तनकीद का। तीसरी बात जो है ना कि हमारी शादियाँ ताख़ीर से क्यों हो रही हैं, उसके असबाब पे हमने बात ज़रूर करनी चाहिए। सबसे पहली बात, जो हमने शादी की बेतहाशा रसूमात शामिल कर ली है ना, जिसकी वजह से हमारा अक़्द निकाह जो है, शादी का जो बंधन है, ये बड़ा महंगा हो गया है।
ہر انسان کے اب استطاعت کے اندر بھی نہیں رہا، جس کی وجہ سے وہ انسان وہ اپنے اخراجات جو ہو وہاں پہ ہونے ان کے بندوبست کرتے کرتے بعض اوقات انسان تاخیر کا شکار ہو رہے ہیں، بچے اور بچیاں. تو ہمیں ان چیزوں کی طرف متوجہ ہونے کی ضرورت ہے. اسلام نے شادی بڑی آسان طریقے سے کرنے کا ہمیں سبق دیا ہے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی اپنی شادیاں سامنے ہیں، سیدہ فاطمہ الزہرا کی شادی اور آپ کا جو نکاح ہمارے لیے بہترین نمونہ ہے. اسی دیگر صحابیات اور صحابہ کی جو شادیاں تھیں وہ کیسے آسانی سے ہو جاتی تھی، بلکہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بشارت دی ہے. آقا فرماتے ہیں کہ سب سے بہترین نکاح برکاتاً برکت کے لحاظ سے ہوتا ہے ایسرہن معونتاً، جس کے اندر اخراجات کم ہوتے ہیں، جس کے اندر تکلفات کم ہوتے ہیں. حتیٰ کہ بعض شادیاں ایسی ہوئی صحابہ کرام، ایک صحابیہ کی شادی پتہ کس حق مہر پر، ایک جوتے کے جوڑے کے اوپر آیت پہ، اور ایک وہ دوسری صحابیہ تھی. نبی پاک فرمایا، صحابی نے کہا جی میں کرتا ہوں شادی اس کے ساتھ. تو آپ نے فرمایا حل ماں کا شیء، تو کوئی ہے حق مہر دینے کے لیے؟ اس نے کہا کہ ماں اندی جو کپڑا دے دوں گا میرے پاس نہیں ہوگا، یہ کپڑا ہے. تو فرمایا کہ فلتمس ولو خاتم من حدید، جو لوہے کی انگوٹھی تلاش کر کے لوہے کے چھلے میں میں نکاح پڑھا دیتا ہوں. وہ بیچارہ گھوم پھر کے کہا وہ بھی نہیں ملا. تو پھر وہ آپ نے جو ابھی بات کی، آپ نے فرمایا کہ حل ماں کا شیء من القرآن، قرآن کی کوئی صورتیں یاد ہیں؟ کہا جی مجھے فلاں فلاں صورتیں یاد. فرمایا جو وہ جا کے صورت اس کو یاد کروا دینا، وہی طرح حق مہر ہے. تو اتنی آسانی سے دوسری پارٹی کو بھی تو ایک کریڈٹ دینا کہ اس نے ان چیزوں کو ایکسیپٹ کیا کہ یہی میرا مہر ہے. یقیناً وہ تربیت تھی نا اس ماحول کی، ان گھروں کی، اس وقت ان خاندانوں کی، یہ تربیت ہو رہی تھی نوجوان بچیوں اور بچوں کی. تو آج ہمیں اپنی اولاد کی تربیت اس انداز سے کرنا چاہیے. لیکن ہم نے دیکھے نا، میں کہ تو واللہ اتنی رسومات بن گئی ہیں، یہ مہندی ہے، اور اب تو مہندی سے بھی پہلے کتنی چیزیں آگے چلی گئی. تو یہ جو چیزیں نا ہمیں ان کو چھوڑنا ہوگا. نکاح ولیمہ ہے، اور برات کے لیے جو ایک ہم نے تصور بنا، اتنی بڑی برات، سینکڑوں ہزاروں لوگ کو ہم لے کے جاتے ہیں، ان کی زندگیاں بھی ہم وہ سفر میں خطرے میں ڈالتے ہیں اور اتنا اخراجات کا سبب ذریعہ بنتے ہیں. تو یہ ساری چیزیں ہمیں کنٹرول کرنا ہوگی. دوسرا ڈاکٹر اسرار صاحب کو دیکھا ہے، ڈاکٹر اسرار صاحب جو ہے وہ نکاح پڑھاتے تھے، لیکن نکاح پڑھانے میں اگر ان کو یہ پتہ چل جاتا تھا کہ بارات کے اوپر کھانا ہے اور اس کا انتظام جو ہے وہ لڑکی والوں نے کیا، وہ نکاح پڑھانے سے انکار کر دیتے. جی یقیناً. تو یہ چیزیں جو ہے نا ہم نے اس کا سد باب کرنا ہے. حق مہر کو کم کریں، اور جو برات کے تصور اس کو ہم بالکل ختم کریں. اور پھر تیسری بات جو جہیز، بچی کے والدین کے جو ذمے ہم نے جہیز لگا دیا ہے. شوہر کا یہ فرض ہے کہ وہ اپنا گھر قائم کرے، اور اس گھر کے اندر جو ضروریات ہے، فرنیچر چاہیے، فریج چاہیے، دیگر جو لوازمات. وجہ لگتا ہے آپ کو ایک وجہ ہے شادی لیٹ ہونے؟ یقیناً آج بہت ساری شادیاں جہیز کی وجہ سے لیٹ ہو رہی ہیں کہ ان بیچاروں کے پاس جہیز نہیں ہوتا، تو وہ جہیز کی تیاری کرتے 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 اس طرح کی صورتحال کا شکار ہو جاتے ہیں کہ بچیاں ان کی شادیاں لیٹ ہو جاتی ہیں. آپ کے خیال میں لیٹ میرجز ہوتی ہیں، اور اگر ہوتی ہیں تو آپ کے خیال میں کیوں ہوتی ہیں؟ دیکھیں لیٹ میرجز ہو رہی ہیں، جس طرح ہمارا ٹاپک بھی یہ ہے کہ لیٹ میرجز ہیں، دس از اے ریالٹی ان آر سوسائٹی. تو اب جیسے شاہ صاحب نے بات کی، مسز خان نے بھی بات کی، تو میں یہی انڈورس کروں گی. وہی بات ہے کہ ہمارے معاشرہ اتنا وہ مٹیریلسٹک ہو گیا ہے کہ اب ہر چیز کو، اب آپ کے اندر خلوص نہیں رہا. ایک ہوتا ہے نا کہ آپ کسی بندے سے شادی کرنا چاہتے ہیں، آپ کے ساتھ اس کی سنسیریٹی ہے، وہ تو ختم ہی ہوگی نا. آپ کی سیرت تو ختم ہی ہوگی، یا آپ کی سیرت، آپ کی پرسنالٹی، آپ کا اخلاق، وہ چیز بالکل بیک اینڈ پہ چلا گیا. اب شادی جو کی جاتی ہے وہ کی جا رہی ہے بیسڈ آن مٹیریلسٹک اکنامک فیکٹرز کہ جی کتنا سٹیبل ہے، فائنینشلی کتنا سٹیبل ہے. اور اب تو میں حیران ہوں کہ آج کل جو ینگ لڑکیاں ہیں وہ تو کہتی ہیں کہ ہم سے بہت ہی وی وانٹ ویری فائنینشلی رچ ہسبینڈ. مطلب شاید ان کی خواہشات ان کے ماں باپ نے پوری نہیں کی ہوتی ہیں، اور پھر اس چکر میں کہتی ہیں جی ہمیں تو فلاں بندہ بہت امیر چاہیے جو ہماری ساری خواہشات پوری کرے. اچھا، یہ غریب لڑکی نہیں کہے گی، یہ امیر لڑکی کہے گی. نہیں غریب، لیکن غریب لڑکیاں بھی آج کل جو ہے نا، میں یہ نہیں کہہ رہی، لیکن غریب لڑکیوں میں بھی آہستہ آہستہ یہ اویئرنیس آ رہی کہ مطلب ہمیں کم از کم مرد، دیکھیں وہ جیسے ہم کہہ رہے ہیں کہ مرد کی ذمہ داری ہے فائنینشلی خاتون کو سپورٹ کریں، لیکن آپ بالکل اس پہ اتنا پریشر نہ ڈالیں نا کہ جیسے اب آپ لوگ. اچھا پھر ہوتا کیا کہ لڑکیاں اگر لیٹ سپوز کسی بہت امیر بندے سے شادی کرتی ہیں، پھر سوشل میڈیا پہ شو آف بھی کر رہی ہوتی ہیں کہ دیکھیں جی آج ہم نے فلاں ڈیزائن کا کپڑا پہنا، آج مجھے باہر گھمانے کے لیے ملک سے باہر لے گیا. تو یہ اس طرح کا جب آپ کانٹینٹ دیکھیں گے اپنے ارد گرد، تو وہ اگلے بندے میں انفیریورٹی کمپلیکس کریٹ کرتا ہے. پھر وہ محسوس کرتے کہ پتہ نہیں شاید ہمارے میں کیا کمی رہ گئی ہے کہ وہ آگے نکل گئی ہے. تو یہ جو کمپٹیشن ہے، یہ جو ریٹ ریس ہے نا، اس نے بہت چیزیں خراب کی ہیں. مجھے بتائیں کیا ہو سکتا ہے لڑکی جس کی بہت امیر بندے سے شادی ہو، ایج میں بڑا بھی ہو سے، ڈو یو تھنک شی ول بی ہیپی فرام ان سائڈ؟ کیا وہ اس کی سیرت دیکھ رہا ہے؟ مطلب کوئی کرائٹیریا نہیں نا، کیا اس کی اندر سے پرسنالٹی کیسے، کیا وہ خوش ہے، کیا وہ شادی پیسے کے لیے کر رہی ہے؟ اب لڑکیاں اپنے آپ کو ہی مار دیتی ہیں جسٹ بیکاز جی وی وانٹ سمبڈی رچ. لیکن کیا مجھے پتا اس میں خلوص تو نہیں رہا نا. آپ نے شادی کے انسان کے ساتھ کی ہے. ہماری بچیوں کو کیا یہ علم نہیں ہے
وہ اویئر نہیں ہے ان چیز نہیں، وہ میرے خیال سے خلوص کے ساتھ علم نہیں ہے. یہ جو انوائرمنٹ آپ کے پیرنٹس نے یا جو سوسائٹی نے کریٹ کر دی نا، ہر چیز اکنامک ہوگی، ایوری تھنگ از مٹیریلسٹک. آپ مجھے بتائیں سنسیئرٹی کدھر گئی ہے؟ کہاں مطلب اگر انسان سے شادی کرنا چاہ رہے ہیں، واٹس دا کرائٹیریا؟ جی کمپیٹیبلٹی ہونی چاہیے، انڈرسٹینڈ، ٹھیک ہے ایک حد تک کافی ہے، لیکن آپ سنسیئر دیکھو آپ سے ہمدرد ہے کہ نہیں ہے؟ کیا جب شادی کے بعد وہ کمٹمنٹ کرے گا، کیا رسپانسبلٹی وہ لے گا؟ اور یہ ایفرٹ دونوں نے کرنی ہے. اٹس ناٹ کہ اونلی ہسبینڈ ہیز ٹو ورک، یہ ایفرٹ ٹو وے ہوتی ہے. کہتے ہیں نا اٹس آلویز ٹیکس ٹو ٹو ٹینگو. تو دو بندوں نے کرنا ہے، یہ ایک بندے نے ایفرٹ نہیں کرنی. اگر لیٹ سپوز ہسبینڈ کے حالات خراب ہوتے ہیں تو بیوی کیا چھوڑ کے بھاگ جائے اسے؟ زیادہ تر ایسا ہوتا ہے. تو مقصد یہ کہ آپ نے ساتھ ایک جرنی ہے، اس کو کٹھے لے کے چلنا ہے. اس میں آپ کے اپس اینڈ ڈاؤن بھی آئیں گے. اگر یہ جرنی گزارنے والا کانسیپٹ کسی خاتون محترم میں ہو تو وہ اس سے پہلے پھر وہ کرائٹیریا جو اس کی اسٹیبلشمنٹ کا وہ نہ رکھے کہ وہ اتنا اسٹیبلشڈ ہو تو پھر میں جاؤں. نہیں میری بات سنیں نا، یہ تو پیسہ تو اللہ کی طرف سے آنا ہے. اس میں تو مطلب اگر آپ کسی کے گھر آئے خدا نہ خاصا کوئی معاملات خراب ہو جائیں تو اپ اینڈ ڈاؤن تو اللہ کی طرف سے ہی آ جاتے ہیں. تو اس کے اندر تو کم از کم اسٹیڈ فاسٹ رہے نا. یہ تو نہیں اس کے حالات آج خراب ہے کل میں چھوڑ کے کر لوں کوئی اور کر لوں، مطلب یہ تو مذاق ہے نا. یہ تو مذاق، یہ تو جوک ہی ہو گیا نا. شاہین آپ کو کیا لگتا ہے کہ بڑی عمر کی شادیاں، لیٹ میرجز جن کو میں کہوں، وہ کیوں ہو رہی ہیں یا ہو بھی رہی ہیں کہ آپ کے خیال میں؟ نہیں آج کل تو سوسائٹی میں یہ ٹرینڈ چل پڑا ہے کہ اب کرنی ہی لیٹ ہے، کیونکہ اب ہر لڑکی آفٹر 30 شادی کرنے کو ترجیح دے رہی ہے. اس کی بنیادی وجہ جو مجھے نظر آتی ہے وہ یہ کہ ہماری ترجیحات بدل گئی ہیں، لڑکی والوں کی طرف سے بھی اور لڑکے والوں کی طرف سے بھی. آپ کو پتہ ہے کہ پہلے وقتوں میں، آج سے اگر آپ 30-35 سال پہلے چلے جائیں تو کسی کو بھی آپ لڑکی والدین پوچھتے تھے، لڑکی کی رضامندی لیتے تھے اور کسی کے ساتھ بھی اپنی مرضی سے بیاہ کر کے دیتے تھے. اب میڈیا اتنا فاسٹ ہو گیا ہے، وقت اتنا بدل گیا ہے. اچھا وہ شادیاں 99% کامیاب بھی تھیں، یہ بھی تو دیکھیں نا. نہیں وہ یہ ایک رخ ہے نا، لیکن دوسری رخ یہ ہے کہ وہ جو دے دیتے تھے اب عورت کو بھی میڈیا کے تھرو، جہاں تک میڈیا کے سائیڈ ایفیکٹس ہیں اس میں یہ بھی ہے کہ عورت کو اویئرنیس آ گئی ہے کہ اب میں نے کسی ایسے کے ساتھ نہیں بندھنا ہے. اگر مجھے بڈھے کے ساتھ، اچھا بعض اوقات والدین اپنے مفاد کے لیے لڑکی کو باندھ دیتے تھے کہ ہمارا بزنس چلائے گا یا ہماری خاندانی وراثت ہے یا ہمارا وٹا سٹا ہے. آپ کو پتہ ہے اس چھوٹے طبقے کے مسائل ہوتے ہیں. اب لڑکیوں کو تھرو میڈیا یہ اویئرنیس آ گئی ہے کہ ہم ایک انسان ہیں اور ہمارے اپنے رائٹس ہیں اور ہمیں یہ حق اسلام نے دیا ہے کہ ہم نے اپنی مرضی کے مطابق شادی کرنی ہے. تو انہوں نے اپنی ترجیحات بدل کی ہیں. حق کا جو چوائس ہے وہ کس بنیاد پہ لے رہے ہیں کہ یہ حق جو ہے وہ لڑکا سیٹلڈ ہو؟ اب 18 سال کا لڑکا ایف ایس سی میں ہے، 19 سال کا وہ ایف ایس سی پاس کرے گا، 20 سال کی عمر میں وہ یونیورسٹی میں جائے گا، 20, 21, 22, 23, 24, 25 میں وہ گریجویٹ کرے گا جس میں اس کو 7,000 روپیہ ابھی کوئی تنخواہ نہیں دے گا. اس کے بعد وہ ماسٹرز کرے گا یا پوسٹ گریجویشن میں اگلے 10 سال لگائے گا. اب 35 سال کے قریب جا کے وہ سیٹل ہوگا. تو خاتون کے خواب کہاں سے پورے ہوں گے؟ یہ اویئرنیس اس کو کس نے دینی نہیں ہے؟ نہیں خاتون دیکھیں، جو خاتون اتنا ایکسپیکٹ کر رہی ہے نا وہ خود بھی اتنی اسٹرانگ ہوتی ہے، کیونکہ آج کل خواتین ایسا تو نہیں ہے کہ وہ بھی ایف ایس سی میں شادی کر رہی ہیں، وہ بھی اپنی تعلیم مکمل کرتی ہیں. جس خان نے کہا کہ وہ بھی کسی ادارے کو ایڈ کر رہی ہوتی ہیں، کسی اچھی پوزیشن پر ہوتی ہیں اور وہ چاہتی ہیں کہ ہمیں بھی ایک کمپیٹیبل رشتہ ملے. جیسے ابھی آپ نے ہی تھوڑی دیر پہلے مثال دی تھی کہ شاید مسز خان نے دی تھی کہ ان کی فیملی میں ایک ہے کہ لڑکی جو ہے وہ کروڑوں پتی اور لڑکا ایم ایس آئی اور اس کے پیچھے سا ہے. یہ فیکٹ ہے کہ لوگ اب یہ دیکھتے ہیں کہ یا تو فائنینشلی اتنا اسٹرانگ ہو یا اس کے پاس کچھ ایسا ہو کہ جس سے ہم سیکیور ہو جائیں. لڑکیاں اب سیکیورٹی مانگتی ہیں. سیکیورٹی کا ایلیمنٹ بھی ہے کہ خدا نہ خاصا کوئی مسئلے مسائل ہو جائیں تو پھر مطلب عورت کم از کم سیکیور ہو جائے. بہت زیادہ بڑھ گیا ہے. اچھا یہ نیگیٹیوٹی ہمارے ہاں کب آئی ہے کہ ہم ایک اچھا معتبر کام کرنے جا رہے ہیں جس کا نام نکاح ہے جی، اور اس کی ابتدا کی سیڑھی جو ہے وہ ہم کہہ رہے ہیں کہ طلاق نہ ہو، اس کی سیکیورٹی مجھے پہلے ملے. نہیں یہ کہاں سے خیال؟ یہ بلال بھائی اس لیے کہ آج کل جو رشتے ہیں وہ تھرو سوشل میڈیا ہو رہے ہیں یا پھر یہ جو رشتہ کرانے والی ماسیاں ان کے تھرو ہوتی ہیں، جیسے بھی مسز خان ہے ان کا میرج بیورو ہے، تو لوگ اجنبی ہوتے ہیں. اس میں بہت سارے لوگ ایک دوسرے کے ساتھ فراڈ بھی کرتے ہیں، ایک دوسرے کے لیے میچ نہیں مرکاتے. ان کا کلچر ڈفرینٹ ہوتا ہے، ان کا فیملی بیک گراؤنڈ ڈفرینٹ ہوتا ہے، لیکن لوگ کہیں نہ کہیں آ کے اگر کر بھی لیتے ہیں تو بعد میں ان کے جو کلیشز ہوتے ہیں اس میں زیادہ نقصان عورت کا ہوتا ہے، وہ اکیلی رہ جاتی ہے. اس کو پھر ہوتا ہے کہ مجھے پہلے سے دیا جائے. اگر میں ایک اجنبیوں میں شادی کر رہی ہوں تو کم از کم مجھے یہ ایک سیکیورٹی تو ہو کہ اگر کل کو مجھے لڑکا چھوڑ جاتا ہے یا مجھے فیملی نہیں بسنے دیتی ہے. میں اس میں ذرا زیادہ صاحب کو شامل کروں. زیادہ یہ بات جو ہے نا کہ مجھے سیکیورٹی ہو، مجھے بات اس لیے ہضم نہیں ہو رہی کہ ایک طرف ہم کہہ رہے ہیں کہ مہر کم ہو اور وہ برکت والی بات ہے، دوسری طرف ہم کہہ رہے ہیں کہ مجھے سیکیورٹی ہو، میرے نام پلاٹ لگایا جائے، جائیداد لگائی جائے یا کچھ ایسی سیکیورٹی دی جائے. اس لیے میں اپنی شادی میں جو میری ریپروڈکٹیو ایج ہے اس کی پرائم میں سے میں گزر کے
ایسی ایج میں جا کے ریپروڈیوس کرنے والا بندہ بن گیا ہوں جو کہ ایکچولی اولڈ ایج ہے فار اے وومن. 30-35 اس کی اولڈ ایج ہے, ریپروڈکٹیو اولڈ ایج ہے, کیونکہ وہ بالکل مینوپاز کی طرف جا رہی ہے. اب یہ کیسے میں سمجھاؤں اپنے بچوں کو کہ وہ سیکیورٹی جو ہے وہ آپ کے رشتے کے اندر ہے, وہ مال کے اندر نہیں ہے. یہ بڑی خوبصورت بات آپ نے کی. یہی اصل مسئلہ کہ ہم تربیت نہیں کر پا رہے. جناب سیدنا علی المرضا کرم اللہ الکریم فرمایا کرتے تھے کہ ادبوا اولادکم وعلمہم الخیر, اپنے بچوں کو, اپنی اولاد کو آداب زندگی سکھاؤ اور انہیں خیر اور بلائی کی تعلیم دو. تو یقیناً ہم نے ان کو آداب ہی نہیں سکھایا زندگی کی, کہ آپ نے زندگی کیسے گزارنی. تو وہ جیسے آپ ابھی ارشاد فرما رہے, نکاح تو خود ہی ضمانت دیتا ہے اچھی زندگی گزارنے کا. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہمیں تعلیم دی ہے, یا آپ کا اسوہ حسنہ ہمارے صاحب نے, وہ تو یہ ہے, یہ عقد ہے کہ ہم عقد باندھ رہے ہیں ایک دوسرے کے ساتھ, کہ ہم نے ایک دوسرے کا اچھا برتاؤ کرنا ہے, ایک دوسرے کو ہم نے زندگی کے لیے سکون بننا ہے, ہم نے ایک دوسرے کی خیر خیر ہمدردی کرنی ہے, محبت اور اخلاق کے ساتھ رہنا ہے. نبی پاک نے تو یہاں تک فرمایا خیرکم لأہلہ وانا خیرکم لأہلی, تم میں سے بہترین بندہ وہ اللہ کے ہاں شمار ہوتا ہے جو اپنے گھر والوں کے ساتھ, اپنی بیوی کے ساتھ اچھے اخلاق والا ہے. اور میں سب سے اپنی مثال آپ نے پیش کی. تو یقیناً جو ابھی میری بہن بات کر رہی تھی, اصل مسئلہ یہ ہے کہ ہم نے وہ اعتماد کھو دیا. اور ابھی جو رشتے ہم کرتے ہیں غیروں میں جا کر, بے شک منع نہیں ہے, لیکن اسلام نے ہمیں کیا ترغیب دی ہے کہ آپ رشتے کریں ان لوگوں کے اندر جن کو آپ جانتے پہچانتے ہیں. بالکل. اور یہ بات میں وہاں سے کہہ رہا ہوں کہ نبی پاک نے فرمایا نا کہ اس کے ساتھ اپنی بچی کا نکاح کرو. اذا آتاکم من ترضون, یہ جامع ترمذی کی حدیث ہے, اذا آتاکم من ترضون دینہ وخلقہ فزوجوہ, کہ جس کے اخلاق کو تم جانتے ہو کہ اچھے اخلاق والا ہے, اچھی سیرت والا ہے, اس کی شہرت اچھی ہے ماحول کے اندر, اس کے ساتھ اپنی بچی کرو. اسی طرح بچیوں کے انتخاب میں بھی آپ نے ہمیں یہ تعلیم دی ہے کہ لا تنکح المرأۃ الا لاربعین. جب اپنے بچوں کے لیے کوئی تلاش کرو نا بہو, تو اس کے اندر بھی 4 چیزیں دیکھا کرو. وہ 4 چیزیں کیا ہے؟ لحسبہا, اس کا حسب و نسب دیکھو, اس کا مال دیکھو کہ بالکل کنگال لوگ تو نہیں ہیں, مانگنے والے فقیر تو نہیں ہیں. تیسرا فرمایا کہ تم ان کا جو ہے نا اس ماحول کے اس کی شخصیت کو دیکھو, ولی جمالہا, اس کی اپنی شخصیت کیا ہے. اور چوتھا فرمایا ولی دینہا, اس کی اچھی سیرت بھی دیکھو. فاظفر بذات الدین, اگر آنے والی نسلوں کو سنوارنا چاہتے ہو نا, کامیابی چاہتے ہو, اپنے خاندان کی خیر چاہتے ہو, تو پھر اچھی سیرت والی کے ساتھ اپنے بچوں کے نکاح کرو. اب یہاں سے یہ بات سامنے آئی نا کہ ان کو جانتے ہو تو پھر جانتے ہو نا کہ وہ دین والی ہے یا نہیں جانتے. جی واپس آتا ہوں, یہ بات شروع کرتا ہوں. کمال بات ہے کہ یہ بات جو ہے یہ میری سمجھ سے بالاتر اس لیے ہے کہ اگر ہم بحیثیت ماں باپ, بحیثیت معاشرہ, بحیثیت انسٹیٹیوشن, بحیثیت ممبر, اگر ہم اپنے بچوں کی تربیت کرنے میں ناکام ہوئے یہ ساری باتیں میں, تو سوشل میڈیا اس میں کامیاب ہو گیا. اور اب ایک خاتون یا ایک مرد جو ہے وہ شادی میں جانے سے پہلے سیکیورٹی چاہتا ہے کہ یہ شادی جو ہے یہ پرماننس میں ہو. تو پھر طلاق کی وجہ جو ہے وہ اللہ تعالیٰ نے کیوں رکھی, چاہے ناپسندیدہ ہو. یہ سیکیورٹی کیوں مانگ رہے ہیں, اور کیا یہی سیکیورٹی وجہ ہے ایک لیٹ میرج کی, جس معاشرے میں آپ پرائم ایج کے اندر بچے جو ہیں وہ جنم نہیں دے رہے بلکہ لیٹ ایج میں بچے دے رہے ہیں. اس لیے آپ کے ذہنی اور جسمانی امراض جو ہیں معاشرے میں وہ زیادہ ہیں کمپیئر ٹو آج سے 30 سال پہلے. وقفہ لیتے ہیں, واپس آتے ہیں. مسز خان, آپ نے جو ہمارے سب مہمانوں کی بات سنی, اس پہ مجھے جو بہت زیادہ حیرت میں ڈالتی ہے بات بحیثیت پیرنٹ اینڈ بحیثیت ایک معاشرے کے فگر ہونے کے لیے, کہ لوگ جو ہیں وہ سیکیورٹی مانگتے ہیں, لڑکا ہو یا لڑکی ہو. یہ بات واقعی حقیقی ہے کہ ایک سیکیورٹی جو ہے وہ آپ کو انتظار کروائے گی فار دا رائٹ پرپوزل ٹو کم, جہاں تک آپ کو کوئی اکنامیکل, کوئی سوشل, کوئی خاندانی سیکیورٹی نہ مل جائے کہ یہ رشتہ جو ہے یہ پکا ہے. اب وہ رشتے نے تو چلنا ہے مزاج کے اوپر, رشتے نے چلنا ہے عاجزی کے اوپر, رشتے نے چلنا ہے کنٹریبیوشن کے اوپر. ہم ان رشتوں کو سیکیورٹی بیس بنا رہی ہیں, یہ واقعی سچ ہے بات؟ بالکل نہیں. کیا ہمارے ماں باپ نے کوئی سیکیورٹی لکھوائی تھی؟ کیا ہماری اماں نے ہمارے لیے کوئی سیکیورٹی لکھوائی تھی؟ سیکیورٹی مرد ہوتا ہے, سیکیورٹی مرد کی قابلیت ہوتی ہے,
सिक्योरिटी मर्द की मर्दानगी होती है, सिक्योरिटी मर्द की एजुकेशन होती है, सिक्योरिटी देखी जाती है मर्द कैसा है, वो कितना काबिल है, वो उसकी एनवायरनमेंट कैसी है, उसके दोस्त यार कैसे है। सिक्योरिटी सिर्फ मर्द होता है। सिक्योरिटी देखो कि वो तुम्हें हर चीज प्रोवाइड कर सकता है, नहीं। ये घर बंगले आज हमारे, हम बैठे हुए हैं, जब पार्टीशन के बाद हमारे अब्बा ने ये घर बनाया था, क्या हमारी अम्मा ने ये सिक्योरिटी में लिया था? तो उस वक्त के मर्द 2-2 जॉब्स करते थे आफ्टर पार्टीशन, तब वो घर 2-2 3-3 बना लेते थे, चूंकि उनकी बीवियों में सिक्योरिटी की लालच नहीं होती थी। हमारे बाप ने 2-3 शादियां की थी, सबको घर दे दिए थे, क्योंकि उसकी नीयत नहीं थी, वो सबके लिए सब कुछ करना चाहता था, उसने सबके लिए सब कुछ किया। आज अभी जिस घर में मैं बैठी हूँ वो मेरे माँ बाप के नाम से मुझे ट्रांसफर हुआ है, वह ये नीचे ला रहे 8 लाख पोर्शन। क्या ये सिक्योरिटी मेरी अम्मा ने मांगी थी? मिसेस खान, आज की खातून या आज का मर्द जो है, क्या वो सिक्योरिटी मांगता है रिश्ते के लिए जब आता है, तो क्या वो इन चीजों के ऊपर वाकई प्रायोरिटी देते हैं? मैं समझी नहीं, दोबारा क्या जरूरत है? आज का जो रिश्ता आपके पास कोई आता है, लड़की आती है रिश्ते के लिए या लड़का आता है, तो क्या वो ये आपसे कहते हैं कि हमें इस रिश्ते में अगर जाना है तो हमें फलां किस्म की सिक्योरिटी चाहिए, इकोनॉमिकल सिक्योरिटी चाहिए, या हमारे नाम घर लगा हो या प्लॉट लगा हो? अब मैं क्या कहूँ मैं उनको, अब मैं क्या बोलूँ कि मुझे कितना गुस्सा चढ़ा है? तुम एक डफर आदमी दे देते हो 0, उसके नाम दे देते हैं एक घर, फिर देखते हैं वो कितने दिन चलता है वो घर, वो बेच बूझ कर आप फिर रोड पर ना आ जाएं। क्या बात करते हैं? सिक्योरिटी अल्लाह से मांगो। मेरी समधन ने क्या सिक्योरिटी मांगी थी अपनी? अब लेटेस्ट बात कर रही हूँ मुझसे कि मेरी बेटी को सिक्योरिटी दो। उसने मेरे बेटे को देखा था, उसके पास 3 डिग्रीज थी, उसने MBA किया था, उसने BS कंप्यूटर साइंस एंड ही वाज अ पायलट, बट उस वक्त नहीं बना था पायलट, वो अपनी बीवी के नसीब से बना था पायलट। वाह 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 वाह। देखो ना, उसकी बीवी नसीब ले आई ना, वो पायलट बन गया ना, उसके बच्चे आ गए ना, उसके 2 ट्विंस बेटियां हुई ना, वो तो कैप्टन बन गया अब माशाल्लाह। बड़ी सही बात है। CBR के बजाय इसके वो लोग इधर या उधर भेजे लोगों को, इंडस्ट्रियलिस्ट को या वो ब्यूरोक्रेट्स को। रोज हमारे घर में FBR के लेटर आ जाते हैं, क्यों? अच्छा मिसेस शहनाज, मुझे ये बताएं कि आपके बहू के ख्याल में आप किस तरह की सास हैं? मैंने कभी अपने बहू के मामले में देखा नहीं, मैंने कभी अपने बेटे का, अब तो उन्होंने अपने 2-2 घर बना लिए माशाअल्लाह, अल्लाह का शुक्र। मेरा जब बेटा मेरे साथ रहता था, फ्लाइट पर से आता था, मैंने उसका कभी कहा ही नहीं इधर आ, ला बेटा अपना बैग ला, कस्टम करूँ मैं अब तेरे बैग का, ला मेरे पास मेरी चीजें क्या लाए। मैं कहते थे जा सीधा अपनी बीवी के पास जा, जो बीवी के लिए लाया और बच्चों के लिए लाए जा दे दे। मैं कुछ कभी देखा भी नहीं था, कभी नहीं, क्योंकि अब उसका हक था, अब उसके बच्चे आ गए। हमने अपनी जिंदगी अयाशी से या जैसे गुजारी, हमने मजे से गुजार ली। अब उनके दिन है, उनके बच्चों के पैम्पर्स लाएगा, उनका फीडर लाएगा, उनका दूध लाएगा, उनकी चीजें लाएगा। मैं क्या अपनी चौड़ी होकर लिपस्टिकें और शैम्पू मंगाती रहूंगी? अच्छी बात की, साथ रहिएगा। बिलाल भाई, यहाँ मैं आपकी इजाज़त से, वो जो मेरी मोहतरमा बहन साहबा ने इरशाद फरमाया ना कि हमारी माँ ने या उन्होंने कोई सिक्योरिटी मर्द में देखी, देखें ये बहुत अच्छी चीज़ उस दौर में थी, लेकिन जो हमारी शरीयत है ना, ये फितरत के मुताबिक अल्लाह ने हमें दीन दिया है, और हमारे दीन का एक उसूल है कि अल्लाह हकामो ततगय्यर बेतगय्युर अहवाल। किसी ने लिखा है बेतगय्युर ज़मान वल मकान, जगह बदलने से, हालात बदलने से दीन के अहकामात भी बदल जाते हैं। बाज़ औक़ात वो जो तरजीहात वो भी तब्दील हो जाती हैं। आज जिस दौर से हम गुजर रहे हैं ना, जैसे आपने सोशल मीडिया का नाम लिया, एक बड़ा मुअस्सर एक ज़रिया इबलाग बन चुका है, उसके असरात हैं, और उसने तरबियत करने में, लोगों के जहन बनाने में एक बड़ा किरदार अदा किया। तो इन हालात की तब्दीली में अगर कोई ख़ातून ये ज़रूरत महसूस करती है कि मैं जिससे शादी कर रही हूँ मैं उनको जानती नहीं हूँ, ये ख़ानदान बिल्कुल हमारी अजनबी है, और वो मुतालबा कर लेती है कि मेरे तहफ़्फ़ुज़ के लिए, मेरी सिक्योरिटी के लिए ये चीज़ मेरे नाम लिख दी जाए, तो ये शरई तौर पर मना नहीं है, ये कोई आर और ऐब भी नहीं है।
اگر حالات کے تقاضوں کے مطابق یہ مطالبہ کیا جائے تو یہ حرام اور ناجائز نہیں ہوگا. بات درست ہے آپ کی, حرام بھی نہیں ہے, ناجائز بھی نہیں ہے, شرعاً جائز بھی. لیکن اگر ہم اسی طرح کا ماحول بنانے میں اور قائم رکھنے میں کامیاب رہتے تو یقیناً وہ بڑی اچھی بات تھی, بڑی افضل تھی. لیکن آپ موجودہ حالات کے تناظر میں کہ اگر آپ بالکل اجنبی لوگوں میں کر رہے ہیں اور اپنے بیٹی کے تحفظ کے لیے ایسی بات کرتے تو اس میں کوئی ممانعت نہیں ہے. جی ممانعت نہیں ہے, اس بات کو تو پاک کر دینا, یہ بات بالکل سمجھ میں آ گئی. لیکن اس میں اب غریب لڑکا جو ہے وہ شادی کیسے کرے گا, پہلی بات. دوسری بات یہ کہ ایک ریلیشن شپ جو شروع ہو رہا ہے وہ ٹرسٹ پہ نہیں بلڈ ہو رہا, وہ ڈسٹرسٹ پہ شروع ہو رہا ہے, تو اس کی کامیابی کے چانس تو ویسے 50% ختم ہو جاتے ہیں. نہیں دیکھیں, یہ جائز ہے اپنی عدم اعتماد کی بات نہیں ہے. اعتماد کو محفوظ رکھنے کے لیے, اس کو گارنٹی دینے کے لیے, اس کو تحفظ دینے کے لیے اگر کوئی شرط لگا لی جائے تو اسلام میں شرط لگانا جو باطل نہ ہو. اچھا باطل جملہ کیوں کہا جاتا ہے کہ مہر کم ہوگا تو وہ اچھی بات ہے, پھر مہر کو زیادہ بڑھا نہیں, یہ کہیں کہ مہر جو ہے وہ جو غریب کی آپ لڑکے کی بات کر رہے ہیں تو اس کے لیے اور رشتے بھی تو موجود ہیں نا. وہ اپنے خاندان میں رشتہ کرے, اس کے خاندان میں کوئی ایسی بچی نہیں ہے کہ جو اس کی ہم پلہ ہو, اس کی کزن ہو, ہاں اس کی باپ کی بانجی ہو, تو اس کے ساتھ شادی کرے جا کر وہ. اور وہاں پر تو یقیناً ہم بات یہ کر رہے ہیں کہ جہاں حالات تبدیل ہو جائیں. اب حالات ایسے کہ لڑکا لاہور میں رہتا ہے, لڑکی کراچی میں رہتی ہے, یہ ملک میں رہتی ہے, بالکل جانتی نہیں ایک دوسرے کو, خاندان الگ الگ ہیں, قبائل الگ الگ ہیں, حالات ان کے الگ الگ ہیں. لیکن اللہ کی طرف سے کوئی ایسا معاملہ ہو گیا, وہ سوشل میڈیا کے ذریعے ہوا, جیسے بھی ہوا, ان کا رابطہ آپس میں ہو گیا, تو یہ نکاح اسلام منع نہیں کرتا. کیونکہ انسان کی جو ترجیحات ہیں, رجحانات ہیں, فطرت ہے, اسلام اس کے مطابق رہنمائی کرتا کہ اگر یہ کرنا چاہتے تو یہ رہنمائی ہے, یہ کرنا چاہتے تو یہ رہنمائی ہے. اگر وہ کزنوں میں آپس میں شادی ہو رہی ہے تو وہاں اس طرح کی شرطیں لگانا مناسب نہیں لگتی. لیکن جہاں ہمارے بچے مسلمان ہیں اور امریکہ اور یورپ میں ہے یا انگلینڈ میں ہے, وہ تو کزن میرج کریں گے ہی نہیں نا, وہ تو کزن کو بہن سمجھتے ہیں. کون کزن میرج کریں گے؟ جو بچے ہمارے باہر ہیں تو ان کی شادیاں تو ہوں گی غیروں میں. نہیں, جو ہمارے مسلمان بچے ہیں وہ تو کزنوں کو بہنیں نہیں سمجھتے, جو باہر ہیں وہ سمجھتے ہیں, نہیں کرتے کزن میرج. وہ ہم نے ان کی صحیح اگر تعلیم نہیں ان کو دے سکے, اسلامی احکامات نہیں سمجھا سکے, تو یہ ہماری بدقسمتی میں کہتا ہوں. لیکن باہر کیف اگر کوئی وہاں سے آ کے شادی یہاں کرنا چاہتا ہے تو کزن کے ساتھ شادی اسلام میں جائز ہے, بلکہ اس کی ترغیب دی گئی ہے, تو اس لیے یہ بات بالکل مناسب نہیں ہے. لیکن اگر کوئی نہیں کرنا چاہتا تو یہ اسلام زبردستی بھی نہیں کرواتا, کزن کے ساتھ شادی لازمی, یہ بھی اسلام نہیں کہتا. ان کی بات شامل کرو, آپ کچھ کہنا چاہ رہی ہیں؟ میں یہ کہنا چاہ رہی ہوں کہ جیسے بھی آپ نے کہا غریب لڑکا نہیں کرتی, ہر بندہ جو ڈیمانڈ کرتا ہے وہ اپنی حیثیت کے مطابق کرتا ہے نا. اگر ایک لڑکی پڑھی لکھی ہے, وہ صاحب حیثیت ہے اور وہ اپنے لیے رشتہ ڈھونڈ رہی ہے, تو ظاہر وہ اپنے مطابق ڈیمانڈ کرے گی نا. اب غریب لڑکا جب رشتہ کرے گا تو وہ ہائی سوسائٹی میں تو نہیں کرے گا, وہ اپنے جیسے ہی میں ہی دیکھے گا کہ اپنے کسی خاندان میں دیکھ لیا, اپنے اطراف میں دیکھ لیا, اپنے لیول کے لوگوں میں دیکھے گا, اور پھر جو اس کا لیول ہوگا اس کے مطابق وہ اپنی ترجیحات کو سیٹ کرے گا اور اس میں شادی کرے گا, اس کے مطابق حق مہر اور اس سیکیورٹی کی خاطر میں ہم ایک معاشرے کے اندر پورے 10 سال کی ایج بریکٹ میں آگے نکل گئے. اتنے انسیکیور کیوں ہیں ہم؟ دیکھیں انسیکیورٹی کی جو بات ہے ہم سب ابھی ڈسکس یہیں پہ کر رہے ہیں اس فورم کے اوپر کہ جی مطلب آپ جب بالکل آؤٹ سائڈ دا فیملی کر رہے ہیں, اب وہی والی بات ہے کہ جب آپ خاندان سے باہر جائیں, خاندان کے دیکھیں لوگوں کا آپ کو آئیڈیا ہوتا ہے, یعنی کہ وہ ریفرنس سے ہوتا ہے, آپ کو پتہ ان کی اچھائیاں کیا ہیں. ذرا خاندان میں جب ایک فیملی میں اکٹھے رہتے ہیں آپ کو آئیڈیا یہ ہوتا ہے کہ جی ان کی مطلب ان کے یہ فلاز ہیں, ان میں یہ خوبیاں بھی ہیں, تو آپ کو پتہ ہوتا ہے کہ خدا نہ خاصا کوئی مس ہیپ ہو تو آپ اس چیز کو فیس کر لیتے ہیں. خاندان کے لوگ ہیں, جاننے والے لوگ ہیں جن کو اتنے 20-25 سال سے آپ جان رہے ہیں. اب سیکنڈلی جو سوشل میڈیا والا ایلیمنٹ ہے, جس طرح آپ نے کہا کہ جو بالکل ان نون فیملی جن کا نہیں پتا, اور آپ اس پوزیشن میں نہیں کہ آپ اس کو ویریفائی کریں ان کے خاندان والوں کو, تو اس وجہ سے ہم سیکیورٹی وہ لوگ اس لیے ڈیمانڈ کرتے ہیں جسٹ بیکاز کہ ایک تقاضا ہے. اور یہ وہی والی بات ہے کہ آپ اتنا ہائی بھی نہ جائیں اس کی حیثیت کے حساب سے, یا لڑکی اپنی حیثیت کے حساب سے کہے کہ ہاں خدا نہ خاصا کوئی مس ہیپ ہو. وقفہ لوں گا, واپس آ کے آپ سے بات کرتا ہوں. کیا لیٹ میرجز کی وجہ صرف یہ ہے کہ ایک لڑکی یا لڑکا جو ہے وہ شادی میں جانا تو چاہ رہا ہے لیکن اس سیکیورٹی کے ساتھ کہ میں جب اس میں جاؤں تو یہ رشتہ میرے لیے پرماننٹ ہو؟ کیا واقعی رشتے پرماننٹ ہو سکتے ہیں؟ واپس آئیے.
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मिसेस खान ये बताइए कि ये जितनी सिक्योरिटी वाली लेट मैरिजेस आती हैं, मिसाल के तौर पे 30-35 साल खातून की उम्र है और इतनी ही उम्र या इससे कुछ ज़्यादा उम्र जो है वो लड़के की है, और वो खातून ये चाहती हैं कि मेरे नाम पे कोई जायदाद लगे या मुझे कोई सिक्योरिटी दी जाए और फिर मैं इस रिश्ते में जाऊँ, क्योंकि मैं जानती नहीं हूँ, वो ख़ानदान जो है वो आपस में मुख्तलिफ लोग हैं। इनके अंदर मसाइल किस तरह के पैदा होते हैं और इनके अंदर सक्सेस रेट क्या होता है? अच्छा, अगर सिक्योरिटी माना कि वो सिक्योरिटी नहीं मांग रही, लेकिन वो इतनी क्लेवर उनके लोग होते हैं कि वो ये देखते हैं कि मैं तो 1000 गज की कोठी में हूँ, तो ये तो 200 गज 150 गज की 80 गज के प्लॉट में रह रहा है, तो वहाँ पे फिर वो कहती है कि अगर आपके पास सिक्योरिटी है, लड़का अगर अच्छा पढ़ा लिखा है, स्मार्ट है, गुड लुकिंग, तो फिर वो सिक्योरिटी ज़रूर मांगती है। लेकिन अगर कंपैटिबल हो, डिफेंस में ही रहता हुआ, डिफेंस का 1000 गज का बंगला हुआ, तो फिर वो एज सच सिक्योरिटी नहीं मांगेगी। हाँ, बिलो हर लेवल होगा, तो फिर वो उसके माँ बाप भी लड़की के मांगेंगे, तो वो मेरा ख्याल कि वो सिक्योरिटी उस वक्त मांगना बुरा नहीं है। लेकिन जो इंटेंशनली बोलते हैं कि नहीं हमारी बेटी के नाम बंगला करो, घर करो या प्लॉट करो, तो वो मेरा ख्याल अगर दोनों जॉइंटली वर्क करके ये वो चीज़ बनाई जाए तो उसमें ज़्यादा बरकत होगी। वो मिसेस खान, इस तरह की सिक्योरिटी क्या वाकई रिश्ते को सिक्योर कर देती है? तजर्बे में क्या बात आती है? बिल्कुल नहीं। वो हर वक्त वो उसको मान होता है और वो हर वक्त जताएगी, तुझे पता है ये घर जिसमें तू रह रहा है ये मेरे बाप ने दिया है, या तुझे पता है कि वो जो प्लॉट है मेरे बाप का दिया हुआ है, तुमने मुझे अब तक क्या बना के दिया है, तूने अब तक मुझे कितना ऐड किया मेरी प्रॉपर्टी में, या तूने मुझे महीने का, मैं तो इतना कमाती थी, ऐसे पर्स लेती थी, ऐसे कपड़े पहनती थी, तुमने आकर मुझे क्या मेरा स्टेटस कितना ऊंचा किया है। वो तो ऐसे दोनों टके की बातें सुनाएगी कि मियाँ तो भाग जाएगा, कहेगी तोबा मैं तो जाता हूँ। यहाँ पर तो भाई ये स्टेटस और ब्रांड्स ही डिस्कस होते हैं। एक तो ये ब्रांडिज्म जो है, मैं इससे तंग आ गई हूँ। ये ब्रांड्स ने हमारी ज़िंदगी ख़राब कर दी। उस फ्रेंड ने वो ब्रांड पहना है, इस फ्रेंड ने ये ब्रांड पहना है, मैं क्यों फुटपाथ से लूँ, बल्कि मैं जाके फुटपाथ से लेती हूँ। फुटपाथ पे तो बड़े अच्छी चीज़ें मिल जाती हैं। अगर आप वाइज हैं और आप अपने पैसे को सही इस्तेमाल करना चाहते हैं, आपको वही ब्रांड की चीज़ ज़मीन पे भी मिल जाएगी। बहुत सही बात करी है। मुझे ये बताइए शाहीन, क्या ये मैरिजेस जिस तरह से हम इस वक्त बात कर रहे हैं कि लेट मैरिजेस जा रही हैं, ख़वातीन जो है वो चॉइस के अंदर अपनी उम्र गुजार रही हैं, रिप्रोडक्टिव एज गुजार रही हैं, ज़ाहिर है अपना वो प्राइम टाइम इमोशंस वाला भी गुजार रही हैं, तो ये शादियां ये हैं, ये आपको कारोबार नहीं लगते? बिजनेस डील्स हैं ये, बेसिकली कॉर्पोरेट सिग्नेचर्स हैं जिसमें कि आपने एग्रीमेंट है, निकाह एग्रीमेंट है, इस पर तो कोई दो राय नहीं है, लेकिन एक डिस्ट्रस्ट के ऊपर एक एग्रीमेंट करके फिर आगे की जो रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं उनको भी आप मटीरियलिज्म में लेकर जाएं, तो ये सारे माशरे का माशरा जो है ये फिर कहाँ जाएगा? ये तो लिविंग रिलेशनशिप के अंदर लोग चले जाएंगे। जा रहा है और जा चुका है। इट इज बिजनेस। अब आप देखें, ये तो बिजनेस बन गया हुआ है, बिजनेस बन गया हुआ है, और ये बिजनेस कहाँ पर चला गया है? डाउनफॉल हो रहा है हमारा, टोटली डाउनफॉल होता जा रहा है। कहाँ शादियाँ, आप देखें 2-3 साल बाद शादियाँ टूट रही हैं। कहाँ टूटती थी? लड़कियों को समझाया जाता था, ये नहीं कहा जाता था वाकई में तुम्हें जूते पड़ेंगे तो तुम, उनको कहा जाता था बेटा उस घर से तुम्हारा जनाजा निकले। ये नहीं कि अगर तुम्हें मार पीट हो कुछ हो, उसमें ये था कि आप अपने माँ बाप को डिस्कस करें, बताएं अगर आप पे जुल्म हो रहा है, लेकिन आप सहना भी तो सीखो, खुदा का वास्ता पेशेंस भी तो हो, थोड़ा सा 2-4 काम ज्यादा भी तो करना सीखो। उधर एक फैमिली को समझाना है, संभालना है। शुक्रिया शहनाज, मिसेस खान बहुत शुक्रिया। मैं शाहीन को शामिल करूंगा गुफ्तगू में। शाहीन आप फरमा रही थी, सॉरी जी। अभी आप कह रहे थे कि मुआशरा जा चुका है, और ये जो इसीलिए तो मुआशरे में अब लोग शादी को प्रेफर नहीं करते हैं, आप लोग लिविंग रिलेशनशिप में जा रहे हैं। अभी मिसेस खान बात करी थी कि लड़की वो जहेज में लाएगी वो जताएगी, लेकिन असल में एज ए बीइंग ए फैमिली काउंसलर जो मेरे पास केसेस आते हैं वो ये आते हैं कि लड़के वाले साहिब हैसियत होते हुए भी अपनी बहू को वो हैसियत नहीं देते। अब जैसे मेरे पास केस आया तो वो कह रही थी कि मेरे हस्बैंड के नाम और मेरे ससुर के पास ठीक ठाक जायदाद है, जिस घर में हम रहते हैं वो भी
मतलब कि मेरे वो लोग दे सकते हैं, लेकिन क्योंकि मेरे नाम पे कुछ नहीं है इसलिए वो हर वक्त मुझे ताने देते रहते हैं कि ये हमारे बेटे का है, ये हमारा है, तो हमारे घर में रह रही हो। तो वो उसने मुझे ये कंप्लेन की कि एटलीस्ट मुझे इतना तो दे दिया जाए कि ये मेरे शौहर का घर है और ये मेरे नाम है या मेरे बच्चों के नाम। जब वो आपके पास आके ये डिमांड करेगी कि मुझे ये दे दिया जाए, तो क्या इससे आप ये तज्जिया नहीं करते कि वो ख़ानदानी निज़ाम उनके यहाँ है ही नहीं, क्योंकि उनको हेल्प के लिए आउटसाइड सोर्स के तौर पे एक हेल्प मांगनी पड़ रही है, तो उनके बड़े बुजुर्ग कहाँ हैं सारे? बिल्कुल नहीं, उसका ये था कि वो जो केस मेरे सामने आया वो ये था कि बंदा पहले कमाता था, एक साहिब हैसियत भी था, लेकिन उसके बाद ये हुआ कि उसे कोई ऐसी बीमारी लगी कि वो बेड पे हो गया। अब वो जो खातून थी उसके पास कोई ऐसा फाइनेंशियल सपोर्ट नहीं थी सिवाय इसके कि जो घर में जो बड़े थे, जो ससुर थे और जो उसके बड़े जेठ थे, जो वो उसको फाइनेंशियल सपोर्ट करते थे। लेकिन वो ये चाहती थी कि मेरे बच्चे हैं, जिस घर में हम रहते हैं हम कहते हैं कि ये हमारा है, अगर कल को खुदा ना खास्ता हमारे बेटे को कुछ हो जाता है तो आप यहाँ नहीं रहेंगे। अगर इंतकाल कर जाता है तो उसको एक जायदाद जो है वो तो मिलेगी ना बच्चों की। वो कह रही थी कि उसको कहते थे कि आप निकल जाएं यहाँ से। अक्सर लोगों को नहीं, वो बहू को निकाल सकते हैं, औलाद को, बच्चों को तो ट्रांसफर, लोग बच्चों को भी नहीं ओन करते। समटाइम्स ऐसे हालात होते हैं कि मतलब लोग नहीं ओन करते। यही तो वजह है, खुदा ना खास्ता हस्बैंड को कुछ हो जाए तो वो बच्चे लेके कहाँ जाएगी। तो बेसिकली ये फैमिली को सिक्योर करने के लिए होता है। नेगेटिव टर्म में जरा इस तरह लेके जा रहे हैं सिक्योरिटी। अगर हम इसको इस एंगल से देखें ना कि खुदा ना खास्ता, गॉड फॉरबिड, आप इसे इंश्योरेंस चलें कह दें, आप इसे इंश्योरेंस कह लें कि खुदा ना खास्ता समथिंग हैपेंस टू हस्बैंड, तो खातून और अपने बच्चे जो हैं वो उनका फ्यूचर सिक्योर है, बिकॉज यू नेवर नो उनके ससुराल वाले क्या सलूक करें। मेरा इंश्योरेंस आप मेरा ये सवाल है कि साहिब हैसियत होते हुए और होते हुए ट्रस्ट जो है, इत्मीनान जो है, उसको माल ने अब फिल अप कर दिया है। नहीं देखिए, ट्रस्ट की बात नहीं है। देखिए बात है कि जब खुदा ना खास्ता आपके चलो हस्बैंड से ताल्लुक का ठीक है, लेकिन उसके इन लॉज जो हैं, जिस तरह ये बता रही हैं कि मतलब थ्रेट कर रहे हैं कि जी हम ये हमारा घर है, हम तुम्हें निकाल देंगे। अब मुझे बताएं थ्रेट का तो मतलब वो थ्रेटन तो होगी ना, वो अब वो कहेगी। बात यहाँ पे आएगी कि ये लेवल ऑफ एग्रेशन कायम हुआ क्यों है? नहीं, वो देखिए अब वो हो गया ना, अब तो हो गया। अब उस सिचुएशन में वो खातून इस खातून की अपनी इन्वेस्टमेंट उस फैमिली के अंदर होनी चाहिए थी कि वो खानदान जो है इसको बेटी समझ के इस पे डिपेंड करता, वो अर्न करना था जो उसने नहीं किया। देखिए इट्स ऑल अबाउट, मैंने पहले कहा चाहे जो भी खानदान हो, इट्स ऑलवेज टू वे। उनको चाहिए था उसको ओन करें और शी वांटेड टू बी ओन्ड। एक है सेंस ऑफ बिलोंगिंग। जब आप सेंस ऑफ बिलोंगिंग फील करेंगे ना, मटेरियल आ जाएगा तो कैसे सेंस ऑफ बिलोंगिंग? नहीं, इसको मटेरियल नहीं कहेंगे, इसको क्या कहेंगे? नहीं, ये उसका हक है, ये उसका बुनियादी हक है। आप जैसे अभी कह रहे हैं कि उसको ओन करना चाहिए था, उसको अपनी जगह बनानी चाहिए थी। आपका क्या ख्याल है कि एक खातून जब किसी घर में जाती है, अजनबियों के घर में जाती है, वो अपनी जगह नहीं बनाती है? अगर हम इसको पॉजिटिव साइड से देख लें, नहीं बनाती, बिल्कुल बनाती। अगर वो बना सकती तो ये रिलेशनशिप जो है ये डिस्टर्बेंस की तरफ ना जाते। नहीं, वो तो रिलेशनशिप में रिस्पेक्ट जो है ना, की बात भी होती है, रिस्पेक्ट जो है ना, और रिलेशनशिप जो ये अर्न करना पड़ता है ओवर अ पीरियड ऑफ। ये आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। जब आपके बच्चे भी हो गए, आपने नस्ल को भी आगे बढ़ा दिया और फिर भी आप डिसओन्ड हैं एक खानदान में, तो आपको अपने फॉल्ट के अंदर नजर आसानी करनी पड़ेगी। नहीं, वो सेल्फ रिफ्लेक्शन करनी चाहिए, लेकिन ये दोनों साइड पे होनी चाहिए, खाली एक बंदे पे नहीं आप कह सकते। हुजूर अक़दस, ये जो एक जुमला है कि ये औरत का हक है कि वो उस जायदाद में हिस्सेदार बने जो कि उसके शौहर की या उसके ससुराल की है, इसमें रिलीजियसली क्या पॉइंट ऑफ व्यू होगा? बिलाशुबा अगर उसका खामद फौत हो चुका है और उसके नाम पे विरासत थी तो वो तो मिलेगी, तो वो उसको लाजमी 8वां हिस्सा मिलेगा। अगर उसकी औलाद मौजूद, अगर औलाद नहीं तो चौथा हिस्सा उसको मिलेगा 1/4। तो इसमें तो कोई दूसरी राय ही नहीं है। तो दूसरी बात है कि अगर वो, तो इसमें फिर डिमांड क्या किया जा रहा है? इससे ज़्यादा डिमांड किया जा रहा है कि मुझे विरासत से ज़्यादा हिस्सा दिया जाए? नहीं, बाज़ का जो अभी मुझे समझ आई है मेरी बहनों की गुफ्तगू से, कि अगर वो ज़िंदगी में अभी शौहर उसका मौजूद है, बीमार है, तो वो उसकी वो बीमारी के अयाम में वो ये मुतालबा कर रही है खुदा ना खास्ता इसको कुछ हो ना जाए, तो इसकी ज़िंदगी में हमें कुछ तहफ़्फ़ुज़ मिल जाए, मेरे बच्चों के लिए हिफाजत का एक रास्ता बन जाए। अगर इस तनाजुर से वो चीज़ मुतालबा कर रही है मकान का, किसी जायदाद प्रॉपर्टी का, तो ये शरई तौर पे कोई मना नहीं है और उसको तहफ़्फ़ुज़ देना चाहिए। और जो दादा अगर ज़िंदा है और उसके पास वरासत है, अभी इसके बच्चे के नाम मौजूद नहीं है, तो उसको ज़िंदगी के अंदर गिफ्ट के तौर पर अपने बच्चों को, पोतों को दे सकता है, अपनी बीवी, अपनी बहू को भी दे सकता है। मैं एक बात करना चाह रही हूँ कि विरासत होते के बावजूद, पैसा होते के बावजूद औरत खुद कमा के अपने हस्बैंड को वो सपोर्ट कर रही है। तो वो इस सूरत में कह रही है कि अगर ये साहिब हैसियत हैं और कर भी सकते हैं, लेकिन सिर्फ इस नीयत से नहीं कर रहे कि मैं इसकी हिस्सेदार बन जाऊंगी, तो उन्होंने हाथ रोक के रखा हुआ है। वो मुझे चाह रहे हैं कि मैं खुद ही कमाऊं, अपने बच्चों को भी पालूं और अपने मियाँ को भी देखूं। इसमें मैं जो बात समझता हूँ, मैं अपनी वो ये है
کہ چونکہ شریعت کے نقطہ نظر سے اگر وہ لڑکا پہلے فوت ہو جائے، دادے کے نام پہ وراثت تھی، دادا زندہ ہے، لڑکا فوت ہو گیا ہے، تو اس کے جو یتیم بچے ہوئے نا ان کو وراثت نہیں ملتی، لیکن دادے کا یہ فرض بنتا ہے کہ وہ اس کو جائیداد کے طور پہ نہیں، وہ گفٹ کے طور پر، وصیت کے طور پر اپنے یتیم بچوں کا، پوتوں کا خیال کرے، یہ اس کا فرض ہے۔ وقت بالکل ختم ہو گیا، انتہائی ممنون میں سے شہناز آپ کا بھی بہت زیادہ شکریہ۔ صورتحال یہ ہے کہ رشتے جو ہیں وہ بنیادی طور پہ آپ کی ان جذبات کی عکاسی کرتے ہیں جو آپ نے اللہ کے نکاح کرتے ہیں، ورنہ نکاح کے علاوہ تو آپ لیونگ ریلیشن شپ میں بھی رہ سکتے ہیں، آپ اللہ کو شامل کرتے ہیں اس معاملے میں کہ اللہ تعالیٰ اس میں برکات شامل کرے۔ اگر معاشرے کے اندر یہ رواج ضامن آ گیا ضمانت کے طور پہ کہ آپ کو مال چاہیے ضمانت ایک رشتہ بنانے کے لیے، تو میرے خیال میں ہمیں دوبارہ سے ری بوٹ کرنا پڑے گا اپنے اس کمپیوٹر کو کہ ہمارے رشتے اتنے کمزور کیوں ہیں کہ ان کے ٹرسٹ انسانیت سے، اللہ کی رحمت اور برکت سے ہٹ کے اب وہ ان مال پر آ گئے ہیں جن مال کو اللہ تعالیٰ کے رسول نے کہا کہ یہ دنیا جو ہے یہ کوڑے پہ پری ہوئی ایک مردہ بکری سے بھی کم تر ہے۔ اپنی دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ آپ کو سلامتی دے اور سلامتی بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے۔